Assalamu alaikum. You are watching Walid podcast. We have today a very special guest. He is my mentor, my teacher, and director of Auric Isra University. Assalamu alaikum sir. वालेकुम सलाम। खैरियत से सर? अल्हम्दुलिल्लाह वलीद, आप ठीक है? खैरियत से हैं आप? सर आपके बारे में जितना हम बात करें तो वो तो बड़ी डाइवर्सिफाई, हमें 2 दिन भी लग जाए ना तो उस पर हमें ख़त्म नहीं होगा हमारा सेशन। अच्छा सर, ये मुझे बताएं, आप चाइल्डहुड के बारे में थोड़ा सा हम डिस्कस करेंगे। चाइल्डहुड आपका कैसा रहा, बचपन में आपका कैसा रहा, उसकी स्कूलिंग कैसे रही, ये थोड़ा सा आप डिस्कस करें। सबसे पहले तो शुक्रिया बहुत बहुत वलीद आपका, आपने मुझे इनवाइट किया माशाल्लाह से, और फिर जो है एक मौका दिया कि मैं जो अपने आप को और लोगों के सामने रखूं। जो लोग मुझे जानते हैं वो तो मुझे जानते हैं, लेकिन बहुत से ऐसे लोग भी हैं जो मुझे नहीं जानते अच्छी तरीके से, सिवाय इसके कि मैं इस वक्त की मेरी पोजीशन। चाइल्डहुड बेसिकली मेरी पैदाइश लड़काने की, लड़काने बहुत कम लोगों को ये पता है कि मेरी पैदाइश लड़काने की, और मैंने अपना बचपन पहले लड़काने में गुजारा। फिर हम मूव कर गए कराची, और मैंने वहीं पे फिर अपनी प्राइमरी सेकेंडरी तालीम हासिल की, और उसके बाद सब चाइल्डहुड तो नहीं कहेंगे, लेकिन बाहर इंटरमीडिएट करने के बाद फिर मैंने एयरफोर्स ज्वाइन की थी, और मैंने कुछ अर्से वहाँ पे सर्विसेज दी। अच्छा सर, चाइल्डहुड माशाल्लाह से बहुत अच्छा रहा। वो वक्त था कि जब जो है ना वो फितरत से करीब ज़िंदगी गुजारते थे लोग, बच्चे बड़े सब सुबह निस्बतन जल्दी उठते थे, और रिश्ते बहुत मजबूत थे, महल्लेदारी बहुत अच्छी हुआ करती थी, सब एक दूसरे के दुख दर्द में शरीक होते थे, और फिज़िकली गेम्स खेलते थे सारे के साथ। उस ज़माने में ना डिजिटल गेम्स तो थे नहीं, और सुकून से सोते थे जल्दी रात को, और तालीम भी बहुत अच्छी थी निस्बतन, और जो है माहौल भी बहुत अच्छा था, और पेरेंट्स वालिदैन जो थे वो तवज्जो देते थे औलाद के ऊपर, तो वो निस्बतन बहुत अच्छा था, और तरबियत अच्छा भी सर, मैं आपको सब करें सर, ये पहले हम बचपन में, अभी जो अगर फेसबुक पे हम पे या व्हाट्सएप पे तो गज़लें चलती हैं कि पहले दिन आसान थे, और इस तरीके से पूरी गज़लें होती हैं कि दिन आसान थे, तो हम ऐसा नहीं कह सकते हैं कि पाकिस्तान जो है के अंदर हर चीज़ के अंदर जो है वो हर चीज़ स्टार्टअप, हर चीज़ स्टार्ट, कंपटीशन नहीं था। आप एजुकेशन की बात अगर करें कि पहले हमारे वालिद साहब भी मुझे बताते हैं कि एजुकेशन बहुत अच्छी थी, आपको एजुकेशन का हाल, तो उसका क्या था, मतलब अभी के निस्बत पहले वाली एजुकेशन क्यों अच्छी थी? कंपटीशन ऐसा नहीं है कि आप क्योंकि कंपेयर करने के लिए आपके पास कुछ ही चीज़ें थी, तो आप उस सबको ही अच्छा समझते थे, या अभी जो है बहुत सारे आपके पास एग्जाम्पल्स हैं और फिर आप कंफ्यूज हैं हर चीज़ के अंदर के? जैसे फ़र्ज़ करें, अभी एग्जाम्पल मैं आपको दूँगा, फ़र्ज़ करें एक सिटी स्कूल है, एक बिकन स्कूल है, और एक जो तीसरा स्कूल है कोई मदारिस का स्कूल है, तो लेकिन जो सिटी स्कूल में पढ़ने वाला है वो कहता है नहीं पहले एजुकेशन अच्छी थी, हमारे फादर वगैरह बताते, तो उन्होंने जो पिछला पढ़ा है तो उसके बारे में थोड़ा सा बताएं कि कंपटीशन नहीं था इस वजह से वो सब उसको अच्छा बोलते थे, या अभी हम कंपेयर भी करते हैं, हर चीज़ को कंपेयर करते हैं, अच्छा है बुरा है, नस्बतन अच्छा है बहुत अच्छा है, तो हम जो है ना कंफ्यूज कर रहे हैं हर चीज़ को, नहीं यार ये अच्छा ही नहीं है, पहले कम था लेकिन अच्छा था, पहले छोटी चीज़ थी अच्छी थी। चलिए, ये थोड़ा सा कन्फ्यूजन थोड़ी सी मेरे थोड़ा दिमाग में ये चीज़ है, ये मुझे चीज़ क्लियर करें। चलें, मैं इसको थोड़ा सा पहले जो ना बड़े कैनवस पे लेके आता हूँ। असल में सिर्फ तालीम पे हम नहीं जाते, तालीम पे दूसरे उसमें जाएंगे। पहली मजमूई ज़िंदगी ही पहले अच्छी थी, और हमसे पहले और अच्छी थी, और हमसे पहले और अच्छी थी। असल में केस ये है कि इंसान को अल्लाह ताला ने ताबे किया है फितरत के। हम जितनी फितरत से करीब ज़िंदगी गुजारेंगे उतने हम ज़्यादा अच्छे ज़रख़ेज़ ज़िंदगी गुजारेंगे, उतनी अच्छी प्रोडक्टिव एफिशिएंसी के साथ ज़िंदगी गुजारेंगे। मैं ओवरऑल एक कुलिया बता रहा हूँ आपको। तो आज की जनरेशन की निस्बत जो 40-50 साल पहले लोग थे, वो उनकी ज़िंदगी बेहतर इसलिए थी आज की निस्बत कि वो फितरत से करीब ज़िंदगी गुजारते थे, सही है, तो हर जगह कंफर्टेबल थे, क्योंकि फितरत के ख़िलाफ़ जो है ना वो कुछ ही चीज़ें होती हैं जो फितरत के ख़िलाफ़ जो है ना चलती है, वो भी फितरत ने खुद डिज़ाइन की है। पल्ला मछली तो उल्टी जा सकती है दरिया में, ट्राउट भी जो है ना दरिया सवात में उल्टी जा सकती है, ये कुदरत ने ऐसे पैदा किए हैं, लेकिन बाकी जो मखलूक हैं मजमूई तौर के ऊपर वो फितरत के जितने ताबे रहेंगे उतने ही वो ज़्यादा सर्वाइव करेंगे, और नेचुरली उतने ही ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करेंगे। ये तो हो गई एक बात। अब आते हैं तालीम के ऊपर। तालीम में भी पहले क्योंकि कंपटीशन नहीं था बहुत ज़्यादा आपस में भी,
کیونکہ ریس نہیں لگی ہوئی تھی نا آپس میں. ابھی میں مختلف ایک تو آپ کو پتہ ہے الحمدللہ میں خود اس وقت اسلامی یونیورسٹی میں ایک ذمہ دار پوسٹ کے اوپر ہوں. اس کے علاوہ میں کئی جگہ میں پڑھاتا رہا ہوں, وزٹنگ کے اوپر پڑھاتا ہوں, پھر میں پورے پاکستان میں مختلف یونیورسٹیز میں جانتا ہوں. کیس یہ کہ ریس لگی ہوئی ہے کہ میرے اگر بھائی کا بیٹا جو ہے وہ اس نے فلاں فیلڈ میں داخلہ لے لیا ہے تو اب میں بھی کسی نہ کسی سے چاہوں گا اپنے بیٹے کو بھی اس فیلڈ میں داخل کروں, چاہے اس کے اندر اس کی صلاحیت ہو یا نہ ہو, یا میرے معاشی سماجی معاشرتی معاملات ایسے ہوں یا نہ ہوں. تو ایک ریس لگی ہوئی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو ایک الگ, ہر ایک کو الگ الگ صلاحیتوں کے ساتھ پیدا کیا نا قدرت نے, اور ہم چاہتے ہیں کہ سب کو مشین کے انداز میں مولڈ اور ڈائس کے ساتھ جیسے پیدا ہوئے ہیں اس طرح کر دیں, تو اب وہ چیز ان نیچرل ہو جاتی ہے. یعنی میں آپ کو بتاؤں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو بڑے مذہبی, میں خود ایک میرے پاس کیس اسٹڈی ہے, ہمارے واقف کار تھے, ان کا بیٹا تھا, فطری طور کے اوپر وہ مذہب پسند تھا اور اس کو بغیر یاد کیے ہی قرآن جو تھا نا وہ حفظ ہو جاتا تھا. وہ ذرا سا پڑھتا تھا قرآن حفظ ہو جاتا تھا, صحیح ہے نا. لیکن ان صاحب نے اپنے بیٹے کو جو ہے وہ یہ سوچ کے کہ میرا ایک بیٹا ہے اس کو انجینئرنگ میں داخل کرا دیا. جب انجینئرنگ میں داخل کرایا تو وہاں پہ وہ کامیاب شاید بہت زیادہ نہ ہو سکا. وجہ کیا تھی کہ اس کے اندر جو سافٹ ویئر تھا وہ تو مذہب پسندیدہ تھا. ایک چیز کو آسانی سے یاد ہو رہی ہے اور ہم کہہ رہے ہیں کہ ایسی جگہ پہ جائے جہاں وہ چیز مشکل سے ظاہر ہے. تو یہ ایسے ہی ہے جیسے بیمار ہو جاتا ہے تو پھر ناک کے ذریعے اس کو غذا پہنچا رہے ہوتے ہیں, نالی کے ذریعے یا اس کے چیر پھاڑ کر کے, تو وہ نیچرل ہے نا, تو وہ تکلیف پہنچاتا ہے. ایسے ہی ہم اپنی زندگی کو نیچرل گزار رہے ہیں تو ہمیں تکلیفیں پہنچا رہی ہیں. یہ کتنا افیکٹو ہے ریلیجیس پریکٹسنگ فیملی رن کرنا اور اس کے اندر جو ہے پوری زندگی گزارنا. وہ تو زندگی آپ نے گزاری ہے, تو آگے آپ اپنے جو ہے بچوں میں یا بچوں کے بچوں میں انکلکیٹ کر رہے ہیں, آگے بڑھا رہے ہیں. تو اس سے آپ کو کیا فائدہ ہوا اور جو ہے اس میں زندگی میں آپ نے اس سے کیا سیکھا اور آپ مزید اس کو آگے بھی پروموٹ کر رہے ہیں؟ یہ تو بہت اچھا آپ نے سوال کیا. ہو سکتا ہے ہمارے کچھ سننے والوں کو یہ پسند نہ بھی آئے, لیکن انفیکٹ دیکھا جائے تو اللہ تعالیٰ نے تو انسان کو پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ وہ اس کو فالو کریں, ٹھیک ہے نا. قرآن میں بار بار آیا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول. تو ہمیں تو ہمارے پاس ایک تو یہ بتا دوں کہ آپشن نہیں ہے, کہ یہ نہیں کہ آپ پیزا ہٹ میں ڈنر کریں یا جو ہے نا وہ آپ جو ہے نا وہ جا کے پیزا ہٹ میں کریں, میکڈونلڈ میں کریں, یہ نہیں ہے. یا آپ فلاں اسکول میں داخلہ لیں یا فلاں میں, یہ تو کمپلشن ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ اس نے ہمیں بھیجے اس لیے کہ وہ یہ کام کریں. یہ تو ایسے ہی ہے جیسے میں اپنے بچے سے کہوں گا جا کے بیٹا آپ نے جو ہے نا وہ دہی لے کے آنا ہے, تو دہی لانا اس کے بعد آپشن تھوڑی ہے, اس کا تو انسٹرکشنز ہے. تو ایک تو یہ یاد رکھیے گا کہ جو بھی مذہب ہے کسی بھی پوری دنیا میں, وہاں پہ آپشن تو کسی کے پاس بھی نہیں ہے. جس کو بھی وہ اپنا رب سمجھتے ہیں تو اس کی تو بات ماننے پہ وہ پابند ہے. ایک بات تو یہ ہوگی, اور ہم سب کو بھی پابند ہونا چاہیے. ہمارے پاس آپشن نہیں ہے اس بات کا, ٹھیک ہے. اور پھر ہم نے سب نے وعدہ کر رکھا ہے اللہ تعالیٰ سے, اس کا قرآن میں بھی ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ہم سب وعدہ کر کے آئے ہیں. جب اللہ نے کہا کون ہے تمہارا رب, تو انہوں نے کہا آپ ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے اللہ بھی آپ ہی ہمارے رب ہیں. یہاں آ کے ہم دوسرے چکروں میں بھول جاتے ہیں. یہ تو کوئی دو باتیں. تیسری بات یہ کوئی بھی چیز آپ کا سوال اب شروع ہوتا ہے کہ آپ کوئی بھی کیا مشکل ہے. مشکل وہ چیز ہے جو آپ کو آتی نہیں ہے, اور مشکل وہ چیز ہے جس کے لیے آپ کا ذہن کا اپرچر کھلتا نہیں ہے. جب آپ کھول لیتے ہیں اس چیز کو, اپرچر کو کھول لیتے ہیں, تو آپ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں اس چیز کو. جب ایکسیپٹ کر لیتے ہیں ہر چیز کا ایک سائیکل ہوتا ہے, صحیح ہے نا. جیسے فرض کریں رمضان آتے تو کتنا خوف کا شکار ہوتی ہے آدھی قوم کہ یار پتہ نہیں کیا ہوگا. لیکن آپ دیکھیں وہ پہلے ایک دن ایک روزہ رکھتے ہیں تو ایک سائیکل آ جاتا ہے, تھوڑا سا کمفرٹیبل ہو جاتے ہیں. پھر 3 روزے رکھ لیتے ہیں تو بہت ہی کمفرٹیبل ہو جاتے ہیں. پھر ذرا وہ 6-7 روزے جاتے ہیں, پھر تو ہم ایسا لگتا ہے کہ یار جیسے اس کے ساتھ ہم آدھی زندگی گزار سکتے ہیں. اسی طریقے سے جب آپ طے کرتے ہیں کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے تو وہ کام آپ کر لیتے ہیں. تو آپ جب طے کر لیں کہ آپ نے اللہ کے جو بتائے ہوئے اصول اور انسٹرکشنز ہیں, قوانین نے, اس کو تعلق زندگی گزارنی ہے. 100% تو گزارنے ذرا نسبتاً مشکل ہوتی ہے کیونکہ بہت سارے اور بھی عوامل ہوتے ہیں دنیا میں رہتے ہیں, تو لیکن جتنے آپ گزاریں کہ اللہ آپ سے راضی رہے, تو جب آپ طے کرتے ہیں تو بہت آسانی کے ساتھ ہو جاتا ہے. صحیح ہے, بہت آسانی کے ساتھ ہو جاتا ہے. اور اس کا اللہ نے تجربہ کیا. اللہ کی مہربانی سے میرے 3 بیٹے حافظ ہیں اور 3 بیٹے عالم بھی ہیں اور میری بیٹی بھی عالمہ ہے. ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہوئی ہے, اور میرے بچے جو ہیں بہت اچھے. میں نے طے کیا تھا کہ بچے تعلیم جو ہے نا وہ مذہب کی دین کی حاصل کریں, لیکن روزگار جو ہے میں نے دعا کی تھی اللہ تعالیٰ سے وہ دین کی بنیاد پہ نہ کریں, بلکہ وہ دنیا میں کمپٹیشن والی جو موقع ہے اسی میں حاصل کریں. تو
माशाल्लाह मेरा एक बेटा जो है वो प्रिंसिपल है स्मार्ट कॉलेज के अंदर, दूसरा बेटा भी कॉलेज के अंदर भी है, वो सॉफ्टवेयर का भी शौक है, वो उससे सुल्तान काम करते हैं, तीसरा बेटा जो है माशाल्लाह आर्मी पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज सिस्टम के अंदर भी हैं, और वो सारे के सारे अपने अपनी फील्ड में बहुत एक्सपर्ट्स हैं। चौथी जो मेरी बेटी है वो भी एक एकेडमी चला रही है। यही नहीं है बल्कि माशाल्लाह जो मेरे घर में और मेंबर्स हैं उनमें भी से वो लोग भी बिज़नेस भी कर रहे हैं और जॉब्स भी कर रहे हैं और बहुत कंफर्टेबली के सारे काम कर रहे हैं। मज़हब ने जो कुछ बताया उससे वो अच्छे एक इंसान बन गए, तो वहाँ पे वो अच्छा डिलीवर करते हैं। तो वो शिकायतें जो हमें या और लोगों को इम्प्लाइज अपने कलीग्स के अंदर आती हैं या ऑर्गेनाइजेशन को अपने एम्प्लॉइज से होती हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह वो शिकायतें मेरे बच्चों वाले केस के अंदर उनकी ऑर्गेनाइजेशन को नहीं है, क्योंकि वो अपनी उस ड्यूटीज़ को वो जो पैसे ले रहे हैं उसको अमानत समझ के जो ना वो सारे काम करते हैं, क्योंकि उन्होंने पढ़ा हुआ है, उन्होंने सब कुछ पढ़ा हुआ है, लिहाजा वो उसको एहतियात के साथ सारे काम कर रहे होते हैं। और उन्होंने तय किया हुआ कि हमें हलाल खाना है, मेहनत से खाना है और हलाल खाना है, तो